यूटिलिटी स्टोर्स पर घी और ऑयल मजीद महंगा। यूटिलिटी स्टोर्स पर घी 53 रुपए फी किलो महंगा। यूटिलिटी स्टोर्स पर ऑयल की कीमत में 65 रुपए फी किलो इजाफा हो गया। यूटिलिटी स्टोर्स पर घी कुकिंग ऑयल महंगा करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। कीमतों में इजाफे का इतलाक फौरी तौर पर होगा। नोटिफिकेशन में ऐसा कहा गया है। यूटिलिटी स्टोर्स पर घी और ऑयल मजीद महंगा। यूटिलिटी स्टोर्स पर घी 53 रुपए फी किलो महंगा। यूटिलिटी स्टोर्स पर ऑयल की कीमतों में 65 रुपए इजाफा कर दिया गया। यूटिलिटी स्टोर्स पर घी कुकिंग ऑयल महंगा करने का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है, जबकि कीमतों में इजाफे का इतलाक फौरी तौर पर होगा। यूटिलिटी स्टोर्स पर घी और ऑयल मजीद महंगा कर दिया गया है। यूटिलिटी स्टोर्स पर घी 53 रुपए फी किलो महंगा, जबकि ऑयल की कीमत में भी 65 रुपए फी लीटर इजाफा कर दिया गया। यूटिलिटी स्टोर्स पर घी कुकिंग ऑयल महंगा करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। कीमतों में इजाफे का इतलाक फौरी तौर पर होगा। मियांवाली में महंगाई का एक और रैला। चीनी और पत्ती की कीमतों में इजाफा कर दिया गया। चीनी 4 रुपए इजाफे के बाद 114 रुपए में फरोख्त होने लगी। फी किलो पत्ती की कीमत में भी 70 से 80 रुपए का इजाफा किया गया है। मियांवाली में महंगाई के एक और रैला आ गया। चीनी और पत्ती की कीमतें भी बढ़ गईं। चीनी 4 रुपए इजाफे के बाद 114 रुपए में फरोख्त होने लगी। फी किलो पत्ती की कीमत में भी 70 से 80 रुपए महंगी हो गई। घर बनाना भी मुश्किल हो गया। एक हफ्ते के दौरान सीमेंट और लोहा मजीद महंगा हो गया। बहावल नगर के शहरियों ने आला हुकाम से कीमतें कम करने का मुतालबा कर दिया। महंगाई का ना रुकने वाला सिलसिला जारी है। लोहे और सीमेंट की कीमत में मजीद इजाफा हो गया है। इस हवाले से ताजिर रहनुमा अब्दुल हमीद मुगल का लोहे के साथ खुसूसी गुफ्तगू में कहना था कि गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान लोहे की कीमत 180 रुपए से बढ़कर 197 रुपए फी किलो हो गई है, जबकि सीमेंट की कीमत 690 से बढ़ाकर 750 रुपए फी बैग हो गई है। महंगाई की वजह से अवाम शदीद मुश्किलात से दोचार है। उनका मजीद कहना था कि हुकूमत की नाकिस पॉलिसियों की वजह से कीमतों में इस्तेहकाम नहीं है। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत में पंप्स मालिकान का मुनाफा बढ़ाने का फैसला। हुकूमत ने पेट्रोल पंप एसोसिएशन का मुतालबा मान लिया। हुकूमत और पेट्रोल पंप एसोसिएशन में मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं। हुकूमत ने पेट्रोल पंप एसोसिएशन के मुतालबात को तस्लीम कर लिया। पेट्रोल पंप एसोसिएशन ने 17 नवंबर तक हड़ताल की कॉल वापस ले ली है। पेट्रोल पंप एसोसिएशन ने 5 नवंबर से हड़ताल का ऐलान किया था। हुकूमत से मुआहदे की तहरीरी कॉपी रोही ने हासिल कर ली है। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत में पंप्स मालिकान का मुनाफा बढ़ाने का फैसला। हुकूमत ने पेट्रोल पंप एसोसिएशन के मुतालबात मान लिए, ताहम वाज़ेह रहे। पेट्रोलियम एसोसिएशन की जानिब से 5 नवंबर से मुल्क गिर हड़ताल करने का ऐलान किया गया था। पेट्रोल पंप एसोसिएशन की जानिब से यह मुतालबा रखा गया था कि कीमतें बढ़ती चली जा रही हैं, लेकिन इसके बावजूद जो पेट्रोल पंप एसोसिएशन हैं उनके मुतालबात माने भी नहीं जा रहे और उनका जो मुनाफा है वो भी नहीं बढ़ाया जा रहा। हुकूमत ने पेट्रोल पंप एसोसिएशन के मुतालबात तस्लीम कर लिए हैं। पेट्रोल पंप एसोसिएशन ने 17 नवंबर तक हड़ताल की अपनी कॉल वापस ले ली है। पेट्रोल पंप एसोसिएशन ने 5 नवंबर से हड़ताल का ऐलान किया था। हुकूमत से मुआहदे की तहरीरी कॉपी रोही ने हासिल कर ली। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत में पंप्स मालिकान का मुनाफा बढ़ाने का फैसला। हुकूमत ने पेट्रोल पंप एसोसिएशन का मुतालबा मान लिया है। हुकूमत और पेट्रोल पंप एसोसिएशन में मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं। हुकूमत ने पेट्रोल पंप एसोसिएशन के मुतालबात तस्लीम कर लिए। पेट्रोल पंप एसोसिएशन ने 17 नवंबर तक हड़ताल की कॉल वापस ले ली है। मजीद इसी पर बात करेंगे। मोहसिनुल मुल्क हमारे साथ मौजूद हैं। मोहसिन, मुतालबात मान लिए गए हैं, क्या कहा गया है? ये जो नोटिफिकेशन आपके पास है इसमें क्या? देखिए इमरान, ये सिर्फ मुतालबात नहीं माने बल्कि हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में मजीद इजाफा मान लिया है। पेट्रोलियम जो एसोसिएशन थी उसका एक ही मुतालबा था कि जो मुनाफा पेट्रोलियम मसनूआत पेट्रोल पंप्स को हुकूमत की तरफ से दिया जा रहा है उसमें 6% इजाफा किया जाए, जो कि एक लंबे अरसे से चला आ रहा था, जिसके बाद 5 नवंबर को पूरे पंजाब बल्कि पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल पंप बंद करने की धमकी दी थी, जिसके बाद आज ये मुज़ाकरात हुए हाई लेवल पर। जो वजीर पेट्रोलियम वफाकी वजीर पेट्रोलियम है हमाद अजहर, उन्होंने या रिटर्न में पेट्रोलियम एसोसिएशन को कि 6% इजाफा किया जाएगा, यानी कि न सिर्फ पेट्रोल बढ़ेगा बल्कि अब ये जो एक्स्ट्रा जो मुनाफा है ये भी लोगों के खाते में जाएगा, यानी कि पेट्रोल अब बढ़ने वाली चीजें नजर आ रही हैं।
कम होने वाला कुछ नजर नहीं आ रहा और हुकूमत इसमें खुद दिलचस्पी जाहिर कर रही है, बजाय इसके कि इस मुनाफे को रोका जाता किसी हद तक जाके, बल्कि ये बोझ अब आवाम पे डलेगा और 6% जो इजाफा हुकूमत इस वक्त तस्लीम कर चुकी है एक पेट्रोल पंप एसोसिएशन का, वो अवाम की जेबों से निकाला जाएगा। इमरान, अच्छा मोहसिन, ये कहिएगा आसान लफ्जों में बताइए हमारे नाजरीन को, जब पेट्रोल का रेट मुकर्रर होता है, नोटिफिकेशन जारी हो जाता है, जिस तरह से अब है कि 137 रुपए में पेट्रोल बिक रहा है, इसमें जो पेट्रोल पंप एसोसिएशन है उसका जो प्रॉफिट है वो कितना है? 1 रुपया है, 2 रुपये है, 3 रुपये है, कितना है? या जब सरकार रेट निकालेगी उसके बाद ये प्रॉफिट ऐड होगा और कीमत इस तरह से बढ़ जाएगी, ये तरीकाकार क्या होगा, इससे मुतालिक बताइएगा। देखिए इमरान, आसान लफ्जों में यही है कि पहले 100 रुपए अगर लीटर पेट्रोल था तो 2.5 रुपए मुनाफा पेट्रोल पंप एसोसिएशन को मिल रहा था, जिसमें अखराजात थे, उनकी बिजली गैस तमाम तर चीजें थी और उसमें मुलाजमान की तनख्वाह भी थी। लेकिन अब वो 2.5 रुपए में 6% मजीद इजाफा होगा, तो यानी कि अब जो है तकरीबन 3.25 रुपए का मुनाफा मिलेगा पेट्रोल पंप्स वालों को, और ये जो 3.25 रुपए बढ़ाए गए हैं सिर्फ 100 रुपए के ऊपर। अगर पेट्रोल 140 है तो ये मजीद मुनाफा बढ़ेगा और ये सारे का सारा मुनाफा 1 लीटर पेट्रोल लेने वाला वो सार्फ देगा जो कि पहले ही महंगाई की चक्की में पिस रहा है। इमरान, मुख्तसर मोहसिन, ये कहिएगा इम्प्लीमेंटेशन कब से होगा? देखिए अभी सिर्फ वादे वायद किए गए हैं। हमाद अजहर ने ये यकीन दहानी कराई है कि कुछ दिनों में ये मुनाफा बढ़ा दिया जाए। रिटर्न का मतलब है कि हुकूमत ने उन्हें एग्रीमेंट कर लिया है, साइन कर लिए हैं और इसको मनोअन तस्लीम कर लिया है हड़ताल की कॉल के बाद, और ये आइंदा कुछ रोज में अगर इम्प्लीमेंट नहीं हुआ तो पेट्रोल पंप एसोसिएशन ने पहले ही कह दिया था कि 5 तारीख को हड़ताल होगी मुल्क भर में। अब उन्होंने इसको मौखर किया है, खत्म नहीं किया। मौसम हम कह सकते हैं अब की बात जब 15 नवंबर को कीमतों का तायुन किया जाएगा तब ये प्रॉफिट ऐड कर दिया जाएगा, पॉसिबिलिटी तो यही बनती है। बिल्कुल इमरान, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि पॉसिबिलिटी यही बनती है और यही यकीन दहानी जो हमारे जराए भी बता रहे हैं, अंदर टेबल टॉक जो हुई है उसके अंदर की गई है, यकीन दहानी करवाई गई है और मुनासले में भी यही लिखा गया। मौसम मुल्क, आपका शुक्रिया, आप हमें तफसीलन अपडेट कर रहे थे। पुरानी गाड़ियों के मालिकान के लिए बुरी खबर है। साल 2000 से पहले रजिस्टर्ड और 2015 के बाद टोकन टैक्स अदा न करने वालों की 52,000 गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन मनसूख करने का फैसला। रजिस्ट्रेशन मनसूख होने वाली गाड़ी मालिकान 15 रोज के अंदर अपील कर सकते हैं। पुरानी गाड़ियों के खिलाफ एक्शन का फैसला कर लिया गया है। डायरेक्टर रीजन सी राना कमरुल हसन का कहना है कि मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में सन 2000 से पहले रजिस्टर्ड और 2015 के बाद टोकन टैक्स अदा न करने वाली 52,000 गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन मनसूख करने का फैसला किया गया है, क्योंकि गाड़ी मालिकान की जानिब से पिछले 5 साल से टोकन टैक्स अदा नहीं किया गया, जबकि ऐसी तमाम गाड़ियों पर कोई दूसरी ट्रांजैक्शन भी नहीं हुई और मालिकान के जिम्मे करोड़ों रुपए टोकन टैक्स की मद में वाजिबुल अदा हैं, जबकि बहुत सारी गाड़ियां ओपन लिटर और भी चल रही हैं जो कि सिक्योरिटी रिस्क है। गाड़ी मालिकान मनसूखी के 15 दिन के अंदर अपील कर सकते हैं। 15 दिन के बाद गाड़ी की रजिस्ट्रेशन बहाल नहीं की जाएगी। PHA मुल्तान तफरीही सहूलियात की फराहमी में नाकाम हो गया है। शाह शम्स पार्क का मिनी चिड़ियाघर जिम में तब्दील हो गया। जानवरों और परिंदों की जगह एक्सरसाइज मशीनों ने ले ली है। शहरी PHA की नाअहली पर शिकवा गुना है। अली रियाज की रिपोर्ट देखिए। शम्स पार्क के मिनी चिड़ियाघर की अनोखी कहानी। मिनी चिड़ियाघर को जिम में तब्दील कर दिया गया। शहरी तफरीह सहूलियात से महरूम, परिंदों और जानवरों की जगह जिम का सामान PHA की नाअहली का मुंह बोलता सबूत है। हम आया करते थे यहाँ घूमने के लिए फैमिली के साथ, तो यहाँ अच्छे अच्छे जानवर हुआ करते थे। यहाँ जिम का सामान पड़ा है, पता नहीं कौन लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। शहरियों का कहना था कि चिड़ियाघर में परिंदे और जानवर रखे जाएं। तफरीह के लिए आए हैं लेकिन मायूस लौटना पड़ रहा है। कुछ अर्सा पहले चिड़ियाघर था, वो खत्म हो गया, उसकी जगह अब जिम का सामान रखा हुआ है, तो यही सूरत हाल है। शहरियों ने PHA से जल्द चिड़ियाघर बनाने का मुतालबा किया। कैमरामैन राना बिलाल के साथ अली रियाज, मुल्तान। अलीपुर में तजावुजात माफिया की शामत आ गई। AC की ज़ेर निगरानी शहर भर में तजावुजात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन किया गया। मुबीन नेशन का कहना था कि तजावुजात के खिलाफ रोजाना की बुनियाद पर कार्रवाइयां जारी रखेंगे। अलीपुर में असिस्टेंट कमिश्नर की जानिब से शहर भर में तजावुजात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन किया गया। ऑपरेशन के जरिए शहर की अहम शाहराहों पर तजावुजात को हटा दिया गया। ऑपरेशन में DSP अलीपुर और पुलिस की भारी नफरी ने हिस्सा लिया।
کالج چوک سے لے کر سیدپور چوک، تحصیل روڈ، شاہ فیصل چوک، جتوئی چوک پر تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر مبین احسن کا کہنا تھا کہ ریڑھی بانوں کو الگ جگہ بغیر کرائے پر دی جا رہی ہیں۔ آلودگی پھیلانے والوں کے خلاف محکمہ ماحولیات کا بڑا ایکشن۔ ضلع ملتان میں زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل نہ ہونے والے 56 بھٹا جات کو سیل کر دیا گیا ہے۔ آلودگی پھیلانے والے ان بھٹا جات کو 28 لاکھ روپے کا جرمانہ بھی کیا گیا ہے۔ ضلع ملتان میں ماحولیاتی آلودگی کو کنٹرول کرنے کے لیے ضلع انتظامیہ بھی اقدامات کر رہی ہے۔ ملتان کا محکمہ ماحولیات بھی زگ زیگ ٹیکنالوجی کی خلاف ورزی پر کارروائیاں کر رہا ہے۔ ماحولیاتی ایکٹ کے تحت ضلع ملتان میں 10 FIR درج کی گئی ہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ ماحولیات ظفر اقبال کا کہنا ہے کہ 20 بھٹوں کو شوکاز نوٹس جاری کیے گئے ہیں۔ مدت ملازمت میں توسیع نہ ہونے پر ٹیچنگ ہسپتال ڈیرہ غازی خان کے ڈاکٹرز 10ویں روز بھی سراپا احتجاج ہیں۔ OPT بند، علاج کے لیے آئے مریض رول گئے ہیں۔ ہمیں رپورٹ کریں گے DD خان سے عاشر اشفاق۔ نہ ہونے پر ٹیچنگ ہسپتال ڈیرہ غازی خان کے ڈاکٹروں نے 10ویں روز بھی احتجاج کیا۔ OPD بند ہونے کے باعث مریض رول گئے۔ بڑی پریشانی ہے، کل بھی ایسا آئے ہیں، میں ایک بچے کی طبیعت ساری خراب ہے، کو دکھانا ہے، چائلڈ وارڈ ہے، چننے کیسے ہڑتال ہے پئی تے ایسا نہیں یہ کر سکتے۔ کل بھی پریشان تھے کہ واپس گئے ایسے، اج ہوں بھی آئے کھڑے ہیں، دیکھو بڑی پریشانی تھی بڑی ایسے۔ ڈاکٹروں کا کہنا تھا کہ ہسپتال میں پہلے ہی سٹاف کی کمی تھی، اب ایڈ ہاک رینیو نہ ہونے سے ڈاکٹروں کی مزید کمی پیدا ہو گئی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ تحریری معاہدے تک ہڑتال جاری رہے گی۔ میری وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے اپیل ہے کہ جو آپ کو ایسے مشورے دے رہا ہے، جو آپ کو ایسے طریقہ کار بتا رہا ہے، جو آپ کو ایسی باتیں بتا رہا ہے، وہ آپ کے آستین کے سانپ ہیں، وہ آپ کے مخلص نہیں ہیں۔ خدارہ ہوش کے ناخن لیں اور ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈکس کے ایڈ ہاک رینیو کیے جائیں اور ہسپتال کو چلایا جائے اور غریب عوام کو ڈاکٹرز مہیا کیے جائیں۔ ہڑتالی ڈاکٹروں کا کہنا تھا کہ مطالبات کی منظوری تک احتجاج کا سلسلہ جاری رہے گا۔ کیمرامین ریحان علی کے ساتھ عاشر اشفاق، روہی، ڈیرہ غازی خان۔ شیخ زید اسپتال میں ینگ ڈاکٹرز دوسرے روز بھی سراپا احتجاج ہیں۔ کہتے ہیں سینئر ڈاکٹر کی خدمات لینے کی بجائے انہیں نوکری سے نکالا جا رہا ہے۔ اسپتال میں پہلے ہی افرادی قوت کم ہے۔ عاصم صدیقی کی رپورٹ دیکھیے۔ شہزادہ ہسپتال میں ایڈ ہاک ڈاکٹروں کو نوکری سے نکالنے پر ینگ ڈاکٹر سراپا احتجاج، انتظامیہ کے خلاف خوب نعرے بازی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ شہزادہ ہسپتال میں افرادی قوت پہلے ہی انتہائی کم ہے، سینئر ڈاکٹر سے فائدہ اٹھانے کی بجائے انہیں نوکری سے نکالا جا رہا ہے۔ یہ ایڈ ہاک رینیول کے معاملے کے اوپر سارے ڈاکٹر یہاں پہ اکٹھے ہیں، گورنمنٹ کو میسج دینا چاہتے ہیں کہ سب کے ایڈ ہاک کو رینیو کیا جائے۔ یہ کہاں کا انصاف ہے کہ آپ لوگ جو پہلے آلریڈی ورکنگ ہیں ان کو فارغ کر کے صرف 60 سیٹیں اناؤنس کر دی جائیں، ٹھیک ہے؟ اور یہی لوگ، یہی ڈاکٹر صاحبان جو ہیں، انہوں نے کورونا میں کام کیا ہے، ہم سب لوگوں نے پچھلے 2 سال سے ہم یہاں پہ نومبر سے ہماری جاب سٹارٹ ہوئی ہے۔ پچھلے 1.5 سال سے ہم کووڈ میں 7 8 9 دفعہ بھی ڈیوٹیز کر چکے ہیں۔ ہمارے فیملی ممبرز ان کی وجہ سے سفر کیا ہے کووڈ کی ڈیوٹیز کی وجہ سے، لیکن بجائے اس کے کہ یہ لوگ ہمیں اوبلائج کریں یا کوئی اور چیز، ہماری جابس ختم کر رہے ہیں۔ ہمارا آپ شہزاد ہاسپٹل کا 1 سال سے ایشو چل رہا ہے۔ ہمارے تقریباً 847 ملازمین کو پہلے انہوں نے پے بند کی، 88 کو ٹرمینیٹ کیا۔ اب ڈاکٹرز کی باری آ گئی ہے، 200 ڈاکٹرز کے آرڈرز رینیو نہیں ہو رہے۔ ہم CM پنجاب، ہیلتھ سیکرٹری پنجاب اور ہیلتھ منسٹر پنجاب سے ریکویسٹ کرتے ہیں جتنی جلدی ہو سکے ہمارے ڈاکٹرز کا مسئلہ حل کیا جائے اور ان کے آرڈر رینیو کیے جائیں۔ ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن نے ایڈ ہاک ڈاکٹروں کو بحال نہ کرنے پر احتجاج کا دائرہ وسیع کرنے کا اعلان کر دیا۔ کیمرامین انور سہیل کے ساتھ عاصم صدیق، روہی، رحیم یارحان۔ خواتین یونیورسٹی میں ڈے کیئر سینٹر فعال نہ ہو سکا، خواتین اساتذہ اور سٹاف ڈے کیئر سینٹر کی سہولت سے تاحال محروم ہیں۔ ویمن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے تحت 40 لاکھ روپے کی گرانٹ منظور ہونے کے باوجود بھی ڈے کیئر سینٹر تاحال نہیں بن سکا۔ ڈے کیئر سینٹر کے لیے ویمن یونیورسٹی میں جگہ کا انتخاب بھی کر لیا گیا تھا، فنڈز ہونے کے باوجود خواتین اساتذہ سٹاف ڈے کیئر سینٹر کی سہولت سے محروم ہے۔ امراض کیسے پہنچیں گے؟ ملتان میں بلدیاتی نمائندے تو بحال ہو گئے ہیں، یوسیز تاحال بحال نہیں ہو سکیں۔ لیگی یوسی چیئرمین اختر عالم قریشی میئر ملتان پر ہی برس پڑے، کہتے ہیں میئر ملتان اپنا دفتر سنبھال کر مطمئن ہیں، یوسیز کی بحالی کے لیے کوئی اقدام نہیں کر رہے۔ میئر ملتان بحال، یوسیز تاحال بحال نہ ہو سکیں۔ لیگی یوسی چیئرمین اختر عالم قریشی کا روہی سے گفتگو میں کہنا تھا کہ یوسیز بحال نہیں ہوئی، عوام تک ثمرات کیسے پہنچائیں۔ میئر ملتان یوسی چیئرمینز کے اختیارات کے لیے بھی آواز اٹھائیں، باقی اضلاع کے میئرز یوسیز میں سیکرٹری پہنچانے میں کامیاب دکھائی دیتے ہیں۔
کیونکہ یوسی سطح پر ہی عوام کی خدمت ممکن ہو سکتی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ حکومت سے کوئی خیر کی توقع نہیں، انہیں سپریم کورٹ نے بحال کیا ہے۔ ملتان میں بلدیاتی نمائندے متحرک میونسپل کارپوریشن کے بعد ضلع کونسل ملتان نے بھی اجلاس بلا لیا ہے۔ چیئرمین ضلع کونسل نے 6 نومبر کو بلدیاتی نمائندوں کا اجلاس طلب کیا ہے۔ اجلاس میں یوسی چیئرمین سے ترقیاتی اسکیمز طلب کی جائیں گی۔ اجلاس میں ترقیاتی اسکیمز کی منظوری لی جائے گی۔ ملتان میں بلدیاتی نمائندے متحرک، ملتان میں میونسپل کارپوریشن کے بعد ضلع کونسل نے بھی اجلاس بلا لیا۔ چیئرمین ضلع کونسل نے 6 نومبر کو بلدیاتی نمائندوں کا اجلاس طلب کر لیا۔ اجلاس میں یوسی چیئرمین سے ترقیاتی اسکیمیں طلب کی جائیں گی۔ اجلاس میں ترقیاتی اسکیموں کی منظوری لی جائے گی۔ کمشنر ڈاکٹر ارشاد احمد کا شہر اولیا کا اچانک دورہ، صفائی کی ناقص صورتحال پر برہمی کا اظہار۔ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو میٹرو روڈ کی صفائی کے لیے 2 گھنٹے کا الٹیمیٹم دے دیا۔ کمشنر ملتان ڈاکٹر ارشاد احمد نے شہر کا اچانک دورہ کیا، سڑکوں پر کوڑے کے ڈھیر دیکھ کر صفائی کمپنی کے افسران کو موقع پر طلب کر لیا۔ میٹرو روڈ کی صفائی کے لیے 2 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیتے ہوئے سڑک پر کوڑا پھینکنے والوں کے خلاف کارروائی کا حکم دے دیا۔ ڈاکٹر ارشاد احمد کا کہنا تھا کہ کہیں بھی صفائی کی ناقص صورتحال نظر آئی تو افسران اور عملے کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ کمشنر ڈاکٹر ارشاد احمد کی زیر صدارت ضلع انتظامیہ کارکردگی جائزہ اجلاس ہوا ہے۔ اجلاس میں انسداد گرہ فروشی، ویکسینیشن اہداف، انسداد ڈینگی مہم کا جائزہ لیا گیا۔ کمشنر کا مہنگائی پر قابو پانے کے لیے غیر روایتی اقدامات کرنے کا حکم۔ اجلاس میں ڈویژن کے تمام ڈپٹی کمشنر شریک ہوئے۔ کمشنر ملتان ڈاکٹر ارشاد احمد کی سربراہی میں اجلاس ہوا۔ انسداد گرام فروشی، ویکسینیشن، ڈینگی مہم بارے بریفنگ ہوئی۔ اشیاء ضروریہ کے نرخوں دستیابی کا جائزہ لیا گیا۔ ملز کو سبسڈائزڈ گندم کی فراہمی، پسپائی سپلائی عمل کی نگرانی کا حکم دیا گیا۔ مہنگائی پر قابو پانے کے لیے غیر روایتی اقدامات کرنے کا فیصلہ، کسان کاؤنٹر فعال، سبزیوں کی دستیابی یقینی بنائی جائے گی۔ کمشنر نے ایسا کہا۔ محکمہ صحت کی ٹیمیں ڈینگی سرویلنس یقینی بنائیں، کمشنر نے حکم دیا۔ سیکرٹری صحت جنوبی پنجاب نادر چٹھا نے خانیوال ڈپٹی کمشنر دفتر کے کمیٹی روم میں اہم اجلاس کی صدارت کی۔ ڈپٹی کمشنر خانیوال آغا ظہیر شرازی بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔ اجلاس میں ویکسینیشن کی خصوصی مہم، ڈینگی سے بچاؤ کے اقدامات کے لیے تجاویز پر غور کیا گیا۔ اجلاس میں انسداد پولیو اقدامات پر بریفنگ بھی دی گئی۔ سیکرٹری صحت جنوبی پنجاب نادر چٹھا کا ڈی سی آفس خانیوال اجلاس کی صدارت سیکرٹری ہیلتھ جنوبی پنجاب نادر چٹھا نے کی۔ ڈپٹی کمشنر خانیوال آغا ظہیر شرازی بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔ اجلاس میں ویکسینیشن مہم، ڈینگی اور پولیو اقدامات بارے بریفنگ دی۔ کورونا ویکسینیشن مہم پر خصوصی فوکس کیا جائے۔ نادر چٹھا کا ایسا کہنا تھا کہ سیکرٹری چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی خانیوال کو ہدایت، ہسپتال کی خوبصورتی اور تزئین و آرائش پر خصوصی توجہ دی جائے۔ ہسپتالوں میں پینے کے صاف پانی کی فراہمی کو بھی یقینی بنایا جائے۔ ملتان پریس کلب میں سرائکی جماعتوں کے رہنما پریس کانفرنس کر رہے ہیں، آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں۔ میڈیا دے تمام دوستوں کا انتہائی شکر گزار ہون دے نال ول ایک دفعہ میں آکساں کہ تمام سارے برا سارے دھرتی واس ساکو اس یاترا دے حوالے نال جی میں ہمیشہ تساں ساکو پذیرائی دیتی، سارا مقدمہ سارا میسج ایوان بالا تک پہنچانے بھرپور کردار ادا کیتا۔ میں امید کرنا کہ اس دفعہ بھی تمام صحافی بھائی اوے سارے نال اپنے قلم دے نال، اپنے سورسز دے نال، اپنے چینل دے پلیٹ فارم تو ساری اس یاترا کو ہر جگہ تک اب جتھے بھی انہوں دا سورس سے پہنچے سن، ساری آواز اگر ایوان اسمبلی تک پہنچتی تو میں سمجھدا کہ در حقیقت تہاڈی آواز تہاڈے بچوں کے مستقبل دی آواز ایوان اسمبلی تک پہنچی۔ ایک دفعہ ول اپنے تمام بہر تو آئے قابل سعد احترام دوست اسپیشل سوجل دردی واسطو شاہ نواز سائیں، عثمان کریم بھٹا، رانا محبوب اختر صاحب تو چلو والی اپنے سارے ضلع کے کونے تے پہ شہر دے میزبانیں چ شامل کرے سوں تے خصوصاً بہرحال پریس دے دوستاں دا، پرنٹ و میڈیا دے دوستاں دا اساں بہت مشکور ہیں۔ جی بالکل، شیڈول جی میں کہ ریٹرن بھی موجود ہے، سارا یہ طے تھی ہے کہ اصا کل انشاءاللہ 9 ساڑھے 9 بجے اسا ملتان تو روانہ تھی سوں، اور پہلا سارا جڑا سٹے سجاباد ہے اتنے پھر کوئی دوستوں کا استقبال ہے نہیں میں رستے وال
بے استقبال جلال پور تک، جلال پور تو لودھرا، لودھرا تو بہاولپور، بہاولپور جو 4 جہیں تے کٹ ہیں، ایکٹیویٹیز ہیں، میڈیا بریفنگ ہے، استقبال ہے، ان کے بعد باراستہ احمد پور، شرکیہ، لیاقت پور، خانپور اساں رحیم یار خاں پہنچوں، اتھے بھی دوستاں دے وسیب اتحاد دے دوستاں دا ماشاءاللہ کافی متحرک گروپ ہے، انہاں دا 5 تاریخ کو انہاں دے طرفوں ویلکم ہے اور اتھے کچھ ایکٹیویٹیز ہیں، ان کے بعد رات دا اتھے پڑھاؤ ہے، سٹے ہے۔ اگلا دن انشاءاللہ راجن پور تو پل بے نظیر شہید پل میرا خیال ہے وہ آفیشلی نام دیتا ہے جب نشتر گھاٹ پل بھی آتے ہیں اندر تو اساں تھیندے ہوئے ضلع راجن پور پور پٹن شہید دربار تے حاضری ہے اور ان کے بعد راجن پور قیام ہے۔ میرے پنجاب کے سرکاری اسکولوں میں طلبہ کونسل انتخابات، طلبہ و طالبات کے لیے باقاعدہ پولنگ اسٹیشنز بھی بنائے گئے۔ الشفا کی رپورٹ دیکھیے۔ جنوبی پنجاب میں طلبہ کونسل انتخابات مکمل ہو گئے۔ طلبہ و طالبات نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ تمام اسکولوں میں پولنگ بوتھ بنائے گئے۔ اساتذہ نے پولنگ ایجنٹ کے فرائض سر انجام دیے۔ صدر، نائب صدر، سیکرٹری اور جنرل سیکرٹری کا انتخاب کیا گیا۔ سی او ایجوکیشن شمشیر خان، تمام ڈی اوز اور سیکرٹری ایجوکیشن نے بھی مختلف اسکولوں کا دورہ کیا۔ اور یہ بچوں کا ایک ڈسپلن کے ساتھ اپنے ایک لائن میں کھڑے ہو کر ووٹ ڈالنے کے لیے اندر جانا، یہ ساری چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہیں اور کینڈیڈیٹس بھی اپنے اپنے جو ان کے سپورٹرز ہیں وہ باقاعدہ ایک کمپین کے اندر آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ گرلز ہائی اسکول ولایت آباد نمبر 2 کے نتائج کا اعلان۔ مہنور خان 378 ووٹ لے کر صدر، مائرہ مشتبہ 414 ووٹ لے کر نائب صدر، ہمنا طاہر 392 ووٹ لے کر جنرل سیکرٹری منتخب۔ سمرا پبلک ہائی اسکول میں محمد فیصل رحمان 123 ووٹ لے کر صدر، عظیم شاہ 131 ووٹ لے کر نائب صدر اور محمد عدیل 82 ووٹ لے کر جنرل سیکرٹری منتخب ہو گئے۔ جیتنے والے طالب علم خوش۔ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے، ان سب نے مجھے سپورٹ کیا اور انشاءاللہ میں ان کی امیدوں پر پورا اتر جاؤں گی اور ہمیشہ ان کی کوشش کروں گی کہ ان کے حقوق کو حل کر سکوں۔ میرا انتخابی نشان کتاب ہے اور آج میں الیکشن میں کھڑا ہوا ہوں۔ مجھے بہت خوشی ہوئی ہے اور امید کرتا ہوں کہ میرے سارے دوست مجھے ووٹ بھی کریں گے۔ نو منتخب عہدیداران کا کہنا تھا کہ وہ اپنے ساتھیوں کے مسائل حل کروانے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ قوم کے معماروں کو بہتر تعلیمی ماحول فراہم کرنے کا عزم۔ ڈیرہ غازی خان کے سرکاری اسکولوں میں طلبہ کونسل انتخابات منعقد ہوئے۔ طلبہ نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ اساتذہ نے محکمہ ایجوکیشن کے اقدام کو سراہا ہے۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ جنوبی پنجاب کے دیگر اضلاع کی طرح ڈیرہ غازی خان میں بھی طلبہ کونسل کے قیام کے حوالے سے انتخابات کا انعقاد کیا گیا، جس میں صدارت، نائب صدر اور جنرل سیکرٹری کی نشست پر اسٹوڈنٹس نے ووٹ کاسٹ کیے۔ سب سے پہلے تو سیکرٹری اسکول ایجوکیشن صاحب کا آنریبل جو ہے ہمارے سیکرٹری ہیں ان کا شکریہ ادا کروں گی کہ انہوں نے ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے اتنی اچھی ہیلدی ایکٹیویٹی کی جس کا واقعی ان کے فیوچر میں بہت زیادہ اچھے پازیٹیولی اس کے اثرات آئیں گے۔ الیکشن کے موقع پر گورنمنٹ گرلز اور بوائز ہائی اسکول سرور والی میں طلبہ کا جوش و خروش دیدنی تھا۔ اسٹوڈنٹس نے اپنے من پسند امیدوار کو خفیہ رائے شماری سے ووٹ کاسٹ کیے۔ اس سے ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے اور ہم بھی بہت زیادہ پرجوش ہیں کیونکہ انسان جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں پڑھائی کرتے کرتے بھی وہ تھک چکے ہوتے ہیں، اس لیے ایکٹیویٹیز بھی ان کے لیے بہت ضروری ہوتی ہیں۔ اس لیے ہمارے اسکول میں جو ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں اس کے لیے ہم اپنی ہیڈ مسٹر صاحبہ کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں اور اس میں میں زوہا صداق خالد بطور صدر حصہ لے رہی ہوں۔ سی اور ڈی او کا شکر ادا کرنا چاہتی ہوں کہ انہوں نے ہمارے اسکول میں الیکشن کروائے، ہمیں پتہ چلا کہ الیکشن ہوتے کیا ہیں، کس طرح دیے جاتے ہیں، تو میں اپنی میم کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں۔ اس میں میری کلاس نے میرا بہت تعاون کیا، ہماری ٹیچرز بھی ہمارے ساتھ تھیں، تو میں بہت خوش ہوں اور پرجوش ہوں۔ اساتذہ کا کہنا تھا اسکولز میں طلبہ کونسل کا قیام ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا اچھا اقدام ہے۔ اس اقدام سے طلبہ کے مستقبل میں مثبت اثرات مرتب ہوں گے۔ کیمرہ مین عبدالقادر کے ساتھ عاشر اشفاق، روہی، ڈیرہ غازی خان۔ مظفر گڑھ میں طلبہ کونسل کے انتخابات۔ ڈپٹی کمشنر سید موسیٰ رضا کا مختلف اسکولوں کا دورہ، انتخابی عمل کا جائزہ لیا۔ کہتے ہیں کونسل انتخابات سے طلبہ و طالبات کی قائدانہ صلاحیتیں سامنے آئیں گی۔ عامر ڈوگر کی رپورٹ دیکھیے۔
पंजाब भर की तरह मुजफ्फरगढ़ में भी पहली बार तलबा कौंसिल के इंतखाबात हुए। 11 अजला के 12 लाख से ज्यादा तलबा और तालिबात ने क्लास लीडर का इंतखाब किया। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ सैयद मूसा रजा ने भी मुख्तलिफ स्कूल्स का दौरा किया। इस मौके पर इनका कहना था कि इलेक्शन से तलबा और तालिबात को सलाहियतों के इजहार का मौका मिलेगा। आज मैं विजिट करने आया था, हमारे स्टूडेंट काउंसिल के इलेक्शन अंडर प्रोसेस है, तमाम स्कूलों में चल रहे हैं और इसका बेसिक मकसद जो है बच्चों में जो लीडरशिप स्किल है वो इनकलकेट करना है और बच्चों को जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है ग्रास रूट लेवल उससे फेमिलियराइज करना है। सो इट विल हेल्प देम। सीईओ एजुकेशन मुजफ्फरगढ़ कौसर हुसैन बुखारी, डीओ जनाना मैडम महजबी, प्रिंसिपल कम्प्रिहेंसिव हाई स्कूल मुजफ्फरगढ़ अशाहिद सियाल ने भी इंतखाबात की निगरानी की। इनका कहना था कि मुजफ्फरगढ़ में पहले भी इंतखाबात हुए थे मगर इस बार पूरे जनूबी पंजाब के स्कूलों में इंतखाबात हो रहे हैं। कौंसिल के इलेक्शन हो रहे हैं, ये जनाब बैरिस्टर डॉक्टर एहतशाम अनवर साहब की हिदायत पर तमाम जनूबी पंजाब के 11 अजला में हो रहा है। अभी डिप्टी कमिश्नर साहब ने भी इसका इफ्तिताह कर दिया है। एलिमेंट्री स्कूल तलीरी मुजफ्फरगढ़ में स्टूडेंट इलेक्शन के हवाले से यहाँ पर विज़िट किया है हम लोगों ने और मैं रियली डॉक्टर एहतशाम अनवर साहब की बहुत थैंकफुल हूँ कि उन्होंने स्टूडेंट्स की मोटिवेशन के लिए, ना सिर्फ स्टूडेंट मोटिवेट हुए हैं बल्कि टीचर्स भी इससे मोटिवेट हुए हैं और पंजाब की तारीख में पहली दफ़ा ये स्टूडेंट्स के इलेक्शंस जो हैं वो होने जा रहे हैं और इससे स्टूडेंट्स में ना सिर्फ मोटिवेशन बल्कि लीडरशिप की क्वालिटीज़ भी पैदा होंगी। नौमुंतखब लीडरान का कहना था कि वो तलबा के मसाइल हल करने के लिए अपना अहम किरदार अदा करेंगे। कैमरा टीम के हमरा आमिर डोगर, रोही, मुजफ्फरगढ़। सेक्रेटरी स्कूल्स एजुकेशन जनूबी पंजाब डॉक्टर एहतशाम अनवर ने गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल सरवरवाली का दौरा किया। एडिशनल सेक्रेटरी स्कूल्स ख्वाजा मजहर उल हक और दीगर भी उनके हमरा मौजूद थे। सेक्रेटरी स्कूल्स एजुकेशन जनूबी पंजाब ने गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल सरवरवाली में जारी स्टूडेंट्स काउंसिल के इंतखाबात का जायजा लिया और मुंतखब होने वाली सदर जोहा सादिक, नायब सदर मनाहिल और जनरल सेक्रेटरी महानूर गुलजार को मुबारकबाद दी। प्रिंसिपल इदारा आसमा बतूल ने इंतखाबात के मराहिल, स्कूल की कारकर्दगी और दीगर मामलात पर ब्रीफिंग दी। जनूबी पंजाब के सरकारी स्कूल्स में तलबा काउंसिल के इंतखाबात मुकम्मल। तलबा का जोशो खरोश दीदनी असातिज़ा ने पोलिंग एजेंट के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। सदर, नायब सदर और जनरल सेक्रेटरी का इंतखाब किया गया। कामयाबी पर तलबा ने भंगड़े डाले और सदर को फूलों के हार भी पहनाए। मजीद इस रिपोर्ट में देखिए। खानपुर की बस्ती अब्दुल सलाम गर्ल्स एलिमेंट्री स्कूल में तलबा काउंसिल के इंतखाबात। इफ़त मुख्तार सदर, तैयबा मुजाहिद नायब सदर और दुआ हफीज जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हुई। गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल यजमान से अहमद जुहैब सदर, अब्दुल हनान नायब सदर और जिशान मुराद जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हुए। गवर्नमेंट बॉयज हायर सेकेंडरी स्कूल कोट चुठा से मोहम्मद बिलाल सदर, मोहम्मद शराज नायब सदर और अब्दुल मालिक जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हुए। गर्ल्स हाई स्कूल तोनसा में ताहिरा बीबी सदर, अनीला अजीज जनरल सेक्रेटरी जबकि नरगिस रशीद नायब सदर मुंतखब हुई। आज 3 नवंबर को सेक्रेटरी साउथ पंजाब की हिदायत के मुताबिक स्टूडेंट काउंसिल के इंतखाबात का इनेकाद किया गया, जो तमाम उसके मराहल, वोटों की पोलिंग, इसके अलावा काउंटिंग, रिजल्ट्स का ऐलान बखैरो खूबी एहसन तरीके से सरअंजाम पा गया। तहसील जतोई के बॉयज हाई स्कूल में भी तलबा काउंसिल के इंतखाबात हुए। मोहम्मद हुसैन सदर, मोहम्मद फारूक नायब सदर और मोहम्मद जीशान जनरल सेक्रेटरी जबकि केहरोड पक्का के मॉडल हाई स्कूल से हाफिज मोहम्मद शहबाज सदर, मुस्तंसर हुसैन नायब सदर और असद हुसैन जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हो गए। कामयाबी पर तलबा ने भंगड़े डाले और सदर को फूलों के हार भी पहनाए। बहावलनगर के सिटी मॉडल हाई स्कूल से मोहम्मद यूसुफ पठान सदर, फैज रसूल नायब सदर और मोहम्मद उमर फारूक जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हो गए। दुनियापुर के बॉयज हाई स्कूल से अकील अहमद सदर, अब्दुल रऊफ नायब सदर और खजर हयात जनरल सेक्रेटरी जबकि गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल चिश्तिया में रहमान अली सदर, मोहम्मद अली रजा नायब सदर जबकि अली हसनैन जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हुए। पोलिंग के दौरान तलबा का जोशो खरोश दीदनी था। जबरदस्त। मैं अगर उस वक्त कह देता कि यार ये बंदा बनना चाहिए तो वो भी गलत था, लेकिन आज मैं बड़ा खुश हूं कि आपने बेहतरीन फैसला किया। तो ये जनरल सेक्रेटरी के लिए खिजर हयात और इसने जो वोट लिए हैं रिकॉर्ड वोट हैं, 496 वोट इसको मिले। स्कूलों के सरबराहान ने सेक्रेटरी एजुकेशन जनूबी पंजाब के इस इक़दाम को खूब सराहा। उनका कहना था कि इलेक्शन से बच्चों में सियासी शऊर उजागर होगा और स्कूलों के मसाइल हल करने में भी मदद मिलेगी।
सेक्रेटरी हेल्थ जनूबी पंजाब नादिर चट्ठा ने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। कहते हैं अव्वलीन तरजीह सराइकी खित्ते में कोरोना वैक्सीनेशन का 100% हदफ पूरा करना है। उन्होंने जल्द अस्पतालों की इंस्पेक्शन का इंदिया भी दिया। हमें रिपोर्ट करेंगे मोहसिनुल मुल्क। ऑफिस में सेक्रेटरी हेल्थ जनूबी पंजाब नादिर चट्ठा ने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। रोही से गुफ्तगू में इनका कहना था कि ज्वाइनिंग के बाद पहली तरजीह सराइकी खित्ते में कोरोना वैक्सीनेशन का 100% हदफ पूरा करना है। सबसे पहले तो जो टारगेट है वो है वैक्सीनेशन अगेंस्ट कोविड, इसको पूरी तरह से 100% इंश्योर करना। उसके लिए सबसे पहला मेरा टारगेट और मिशन यही है कि जो साउथ पंजाब के तमाम 11 अजला हैं इनमें वैक्सीनेशन 100% की जाए। नादिर चट्ठा का कहना था कि जल्द ही अस्पतालों का दौरा करके सराइकी खित्ते के अवाम को दी जाने वाली सेहत की सहूलियात का अज खुद जायजा लूंगा, जबकि छोटे हेल्थ यूनिट्स पर छापे भी मारूंगा। हेल्थ डिपार्टमेंट की इम्प्रूवमेंट, इंटरनल वर्किंग, ऑफ कोर्स बहुत प्रेशर है हेल्थ फैसिलिटीज़ पे। यहाँ पे नई हेल्थ फैसिलिटीज़ काफ़ी बन रही हैं डीजी खान में, मुल्तान में। उनको जल्द अज जल्द उनको मुकम्मल करवाना और उनको अप एंड रनिंग एंड फंक्शनल करवाना, ये दूसरा टारगेट है। सेक्रेटरी हेल्थ नादिर चट्ठा का कहना था कि जनूबी पंजाब में कोरोना के खात्मे के लिए अवाम वैक्सीनेशन लाजमी लगवाएं। कैमरामैन मोहम्मद बिलाल के साथ मोहसिनुल मुल्क, मुल्तान। बहावलनगर में महकमा ज़राअत पेस्ट कंट्रोल के ज़रिए तमाम पेस्टिसाइड डीलर्स की ट्रेनिंग का आगाज। पेस्टिसाइड डीलर्स की ट्रेनिंग 15 रोज पर मुश्तमिल होगी। जिले भर की तहसीलों से 280 डीलर्स ट्रेनिंग में शरीक हैं। बहावलनगर ट्रेनिंग का एहतमाम तहसील की सतह पर किया गया। ट्रेनिंग की निगरानी असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत मलिक मदर हुसैन करेंगे। तहसील सतह पर क्लासेस की निगरानी मुतल्लिका अफसरान करेंगे। ट्रेनिंग के अख्ताम पर डीलर हजरात को लाइसेंस जारी किए जाएंगे। पेस्टिसाइड डीलर की ट्रेनिंग का आगाज कर दिया गया है। बहावलनगर में पेस्टिसाइड डीलर की ट्रेनिंग 15 रोज पर मुश्तमिल होगी। पाक एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी मुल्तान ने मौसम सरमा के फूल गुले दाऊदी की तैयारियों का आगाज कर दिया है। किला कोहना कासिम बाग की नर्सरी में फूलों की स्केटिंग का अमल शुरू कर दिया गया है। पाक एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी से दिसंबर में गुले दाऊदी के फूलों की नुमाइश लगाई जाएगी। असिस्टेंट डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर मोहम्मद फयाज का कहना था कि आइंदा चंद दिनों में सर्दी की शिद्दत गुले दाऊदी के फूल खिलेंगे। रमजान पीएचए की जानिब से गुले दाऊदी के फेस्टिवल के लिए 15,000 से ज्यादा फूल पेश किए जाएंगे। रोही खेल से आपको बताएं कि स्कूल ओलंपिक्स की मशल मुजफ्फरगढ़ पहुंच गई। गवर्नमेंट कम्प्रीहेंसिव स्कूल में तकरीब हुई। डिप्टी सेक्रेटरी हायर एजुकेशन जनूबी पंजाब जामा आफ्ताब ने शिरकत की। सी एजुकेशन कौसर बुखारी, सी एजुकेशन मुल्तान की शिरकत। मशल मुजफ्फरगढ़ से मुल्तान के लिए रवाना। और इसी के साथ ही न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त